तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, बकसरत व बाबरकत तारीफें उसकी तारीफें उसी तरह दायमी हैं जिस तरह उसकी इज्जत, उसके चेहरे का जलाल और उसकी सल्तनत की आजमत दायमी है। हम उसकी हम्द बयान करते हैं, वही हम्द व सना का मुस्तहिक है। उसकी नेमतों का शुमार नहीं किया जा सकता और हम उसकी तारीफ को शुमार नहीं कर सकते। और दरूद व सलाम नाजिल हो उसके बंदे पर जो उसकी मखलूक में सबसे बेहतर है। ऐसा दरूद जिसकी मुद्दत कभी खत्म नहीं होती, जिसकी गिनती कभी पूरी नहीं होती और जिसका विर्द करने वाला कभी सैराब नहीं होता। अल्लाह ही की बड़ाई है जब भी कोई रोजादार रोजा रखे और इफ्तार करे। अल्लाह ही की बड़ाई है जब जब सुबह नमूदार हो और रोशन हो। अल्लाह ही की बड़ाई है जब जब कोई पौधा उगे और सरसब्ज व शादाब हो जाए। अल्लाह ही की बड़ाई है जब जब अल्लाह किसी मालदार को नवाजे और जब जब उसे फक्र में मुब्तला करे। हज्जतुल वदा और अरफा के अजीम दिन में एक अजीम शान आयत नाजिल हुई जो इस उम्मत के लिए सबसे बड़ी नेमत है। इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तुम पर पूरी कर दी और मैंने तुम्हारे लिए इस्लाम को बतौर दीन पसंद किया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात यौम अरफा के ठीक 81 दिन बाद हो गई। अल्लाह ने उनके जरिए दीन को मुकम्मल कर दिया। अब लोगों को उनके दीन के अलावा और किसी दीन की हाजत नहीं और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा और किसी नबी की जरूरत न रही। वही खातिमुल अंबिया है, लिहाजा हलाल वही चीज है जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाल किया है और हराम वही चीज है जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया है। अल्लाह ने उनके जरिए से दीन को बिल्कुल मुकम्मल कर दिया है। अब किसी ज्यादती की गुंजाइश हरगिज बाकी न रही। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो हमारे दीन में कोई नई चीज इजाद करे जो दीन में से ना हो वो बातिल है। दीन इस्लाम वो दीन है जिसके उसूल व ज़वाबित और महासिन मुकम्मल हो चुके हैं, बल्कि कमाल की चोटी पर पहुंचे हुए हैं। ये अबदी, आलमगीर और मुस्तहकम दीन है। ये जिंदगी के लिए सबसे सीधा और सबसे कामिल रास्ता है। चाहे जमाने व अय्याम कितने गुजर जाएं और उनमें कितनी ही तब्दीलियां रूनमा हो जाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तुम में से जो मेरे बाद जिंदा रहेगा वो बहुत सारे इख्तिलाफात को देखेगा, बस तुम मेरी सुन्नत को और हिदायत याफ्ता खुलाफाए राशिदीन के तरीके को लाजिम पकड़ना, उनको अपने दांतों से मजबूती से थामे रखना और दीन में नए नए काम ईजाद करने से बचना। अल्लाह ने मोमिनीन के लिए इसी दीन को पसंद किया है। लोगों से इसके सिवा और कोई दीन काबिल कबूल नहीं होगा। इरशाद बारी ताला है, और जो कोई इस्लाम के सिवा और कोई दीन चाहे तो ये उससे हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा और वह आखिरत में नुकसान उठाने वालों में से होगा। कौमों की सियादत और क़ियादत में जिन कवानीन को बरूए कार लाया जाता है उनमें सबसे मुस्तहकम कानून इस्लामी शरीयत है और यही लोगों के दरमियान फैसला करने के लिए सबसे दुरुस्त कानून है। हर जगह, हर जमाना, हर कौम और हर हाल के लिए ये शरीयत मुनासिब है। और जो जो जमाना आगे बढ़ेगा और कौमें तरक्की करेंगी, इस्लाम की दुरुस्ती और उसकी सरबुलंदी का नया नया सबूत सामने आता रहेगा। दीन इस्लाम के कमालात में से ये है कि वो एक मुतकामिल और नाकाबिल तक़सीम दीन है। उसके अहकामात में कहीं तनाकुज़ नहीं, उसकी शरीयत में कहीं इख्तिलाफ नहीं। इरशाद बारी ताला है, अगर ये कुरान अल्लाह के सिवा और किसी की तरफ से होता तो यकीनन उसमें बहुत कुछ इख्तिलाफ पाते। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो इंसान के आपसी ताल्लुकात को मुनज़्ज़म करता है। इसी तरह दुनिया में उसके इर्द गिर्द जो भी मौजूद हो उसके साथ ताल्लुकात को मुनज़्ज़म करता है। वो दुनिया व आखिरत, अमन व जंग और सियासत व इक़्तिसाद हर शोबे में इंसान की जुमला ज़रूरियत को पूरा करता है। इरशाद बारी ताला है, और हमने तुम पर एक ऐसी किताब नाजिल की है जिसमें हर चीज का वाज़िह बयान है और वो मुसलमानों के लिए हिदायत, रहमत और खुशखबरी है। दीन इस्लाम वो दीन है जो तमाम कौमों, कबीलों और नस्लों को गले लगाता है और तअस्सुब व नस्ली को इम्तियाज और तअस्सुब व नस्ली इम्तियाज को मिटाकर सबको एक उम्मत की लड़ी में पिरो देता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर, किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर कोई फौकियत नहीं। मदार फौकियत और मेयार बरतरी सिर्फ और सिर्फ तकवा है। ये एक ऐसा दीन है जो जमाने की तब्दीलियों को कबूल करता है, तमाम इंसानी जरूरियात को पूरा करता है और मकासद दीन की रोशनी में और दीन के उसूल और ज़वाबित की पाबंदी के साथ जमाने की रफ्तार और तरक्की की शाना बशाना चलता है। ये दीन हकायक पर मबनी है, यहाँ ना तो तंगी है और न बेड़िया है। इरशाद बारी ताला है, वो लोग जो उस रसूल की पैरवी करते हैं जो उम्मी नबी है, जिसे अहले किताब अपने पास तौरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं, वो उन्हें नेकी का हुक्म देते हैं और उन्हें बुराई से रोकते हैं और उनके लिए पाकीज़ा चीजें हलाल करते हैं और गंदी चीजें उन पर हराम करते हैं और उनके ऊपर से वो बोझ और कैदें उतारते हैं जो उन पर थी। हमारा दीन अक्ल की हिफाजत करता है, इसीलिए उसने शराब, मनशियत और हर उस चीज को हराम करार दिया है जो अक्ल के बिगाड़ का सबब बनती है। इसी तरह माल और दौलत की हिफाजत करता है, इसीलिए उसने अमानतदारी पर उभारा है और चोरी को हराम करार दिया है। हमारा दीन निकाह और कुंबा के निजाम के जरिए हमारे रिश्तों और नस्बों की हिफाजत करता
کرتا ہے, عزت و شرف کی حفاظت کرتا ہے, نفسانی خواہشات کو بے قابو ہونے سے روکتا ہے. چنانچہ اس نے انسانی نسل کی حفاظت فرمائی, عورتوں کی حفاظت فرمائی اور بہترین کنبہ کی بنیاد ڈالی. ارشاد باری تعالیٰ ہے, اور اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ تمہارے لیے تمہیں میں سے بیویاں پیدا کی تاکہ ان کے پاس چین سے رہو, اور تمہارے درمیان محبت اور مہربانی پیدا کر دی. جو لوگ غور کرتے ہیں ان کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. ہمارا دین انصاف کا دین ہے. یہاں اجنبی, دوست, پرایا, یہاں تک کہ دشمن کے ساتھ بھی انصاف ہوتا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, اور کسی قوم کی دشمنی کے باعث انصاف کو ہرگز نہ چھوڑو, انصاف کرو. یہی بات تقویٰ کی زیادہ نزدیک ہے. اسلام دلوں کو جوڑنے اور صفوں کو متحد کرنے کی دعوت دیتا ہے. یہ محبت, اجتماعیت, الفت اور شفقت و مہربانی کا دین ہے. اور عید کی آمد انہی معانی و مقاصد کی تجدید کے لیے ہوتی ہے تاکہ آپسی تعلقات اور رابطے مزید مضبوط ہو جائے. اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے لیے قرآن کریم کو بابرکت بنائے, مجھے اور آپ کو اس میں موجود حکیمانہ نصیحت اور آیات سے نفع پہنچائے. میں یہی بات کہتا ہوں اور میں اللہ تعالیٰ سے اپنے اور آپ سب کے لیے بخشش طلب کرتا ہوں. آپ سب بھی اسی سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگے. وہی بخشنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں بہترین صورت میں پیدا فرمایا اور ہماری اصل مٹی کو بنایا. میں اسی پاک ذات کی تعریف بیان کرتا ہوں اور اسی کا شکر بجا لاتا ہوں. اس نے ایمان والوں کو ان کے اعمال کی وجہ سے عزت دی, اور کافروں کے اعمال تو اس ریت کی مانند ہے جسے پیاسا پانی سمجھتا ہے. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اسی کی طرف لوٹنا اور جانا ہے. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں, جنہوں نے غیبت, چغلی اور بد زبانی سے کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر, آپ کی آل اور آپ کے صحابہ پر قیامت کے دن تک رحمتیں نازل ہو. اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے. آپ کا یہ دن بہت عظیم دن ہے. یہ حج اکبر کا دن ہے جس دن اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے حاجی اور دوسرے لوگ ہدی اور قربانی کے جانور ذبح کرتے ہیں. ارشاد باری تعالیٰ ہے, اللہ کو نہ ان کا گوشت اور نہ ان کا خون پہنچتا ہے, البتہ تمہاری پرہیزگاری اس کے ہاں پہنچتی ہے. اور قربانی کا وقت عید کی نماز کے بعد سے شروع ہو کر 13 تاریخ کو سورج غروب ہونے تک ہے, اور مقید تکبیر کا وقت عرفہ کے دن فجر سے شروع ہو کر ایام تشریق کے آخری دن کی عصر تک ہے. مسلمانوں, عید کی خوشی مناؤ. خوشی بہترین طرز عمل اور مطلوبہ مقصود ہے. خوشی دل کو تر و تازہ رکھتی ہے اور چستی پیدا کرتی ہے. ہر ایک اپنے دل میں خوشی پانے اور اس کے غم و پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور یہ تبھی ممکن ہے کہ جب ہم ہر لمحہ اور ہر طرح سے شریعت کی حدود میں اور اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے خوشی منائیں گے. اگر ہم وسیع ترین خوشی کی بات کریں, اس کا مرکز دل ہے, اس کا میدان طرز عمل ہے, اور اس کا مظہر لباس, زیب و زینت, حسن کلام اور حسن احساس ہے. اللہ تعالی ہماری اور آپ کی نیکیاں قبول فرمائے اور ہر سال آپ سلامت رہیں. پھر آپ درود و سلام بھیجیں مخلوق میں سب سے بہترین فرد محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. بے شک اللہ تعالی اور اس کے فرشتے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. اے ایمان والو, تم بھی ان پر خوب درود و سلام بھیجو. اے اللہ, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پر درود و سلام اور برکتیں نازل فرما, جس طرح تو نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پر برکتیں نازل فرمائی. بے شک تو لائق تعریف اور بزرگی والا ہے. اے اللہ, تو اپنی رحمت, اپنی برکتیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرما, جو خیر کے امام اور خیر کے قائد ہے, جو رسول رحمت ہے. اے اللہ, ہم تجھ سے جنت کا سوال کرتے ہیں اور ہر ایسے قول و فعل کی توفیق کا سوال کرتے ہیں جو ہمیں جنت کے قریب کر دے. یا اللہ, ہم تجھ سے جہنم کی آگ سے تیری پناہ چاہتے ہیں اور ہر ایسے قول و فعل سے بھی جو ہمیں جہنم کے قریب کر دے. یا اللہ, تو ہمارے کمزوروں پر رحم فرما. اللہ, تو معاف کرنے والا ہے, تو ہمیں معاف کر دے. اے اللہ, ہم تجھ سے ہدایت, تقوی, پاک دامنی اور تونگری کا سوال کرتے ہیں. ہمارے پروردگار, ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا. اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا تو ہم بہت نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اے اللہ, تو اپنے بندے خادم الحرمین شریفین کو ایسے اعمال کی توفیق عطا فرما جن سے تو راضی ہو جائے. اے اللہ, تو ان کے ولی عہد کو بھی بھلائی اور اپنی خوشنودی کے کاموں کی توفیق عطا فرما اور ان پر استقامت دے. اے ہمارے رب, ہمیں دنیا و آخرت میں بھلائی عطا فرما اور ہمیں آخرت کے عذاب سے محفوظ رکھ. اے اللہ کے بندو, اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے عدل و انصاف کا اور قریبی رشتہ داروں سے صلہ رحمی کا اور ہر قسم کی بے حیائی اور نافرمانی سے بچنے کا. تو تم اللہ تعالیٰ کا بکثرت ذکر کرو, وہ تمہارا ذکر کرے گا, اور تم اس کی نعمتوں پر شکر کرو, وہ تم کو زیادہ دے گا. اور یاد رکھو, جو کچھ تم کرتے ہو اس سے اللہ تعالیٰ خوب آگاہ ہے.